बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, क्या आप एक ऐसे जानवर के बारे में जानते हैं जो एक ही लुक़मे में पूरी दुनिया को खा जाएगा? नाजरीन, आज हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से बताई हुई एक ऐसी निशानी के बारे में बता रहे हैं जिसे सुनकर हम अपनी पूरी तरक्की के बावजूद भी हम उसे अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। ये निशानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबाए किराम को बताई थी, और इस निशानी का इल्म हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत से कलाम करते हुए मिला था। ये निशानी क्या है और ये किस तरीके से दुनिया पर इम्पैक्ट डालेगी, और इसके बारे में तफसील से जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो प्यारे साथियों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के बड़े जलीलुल कद्र और मुकर्रब पैगंबर थे। ये तमाम पैगंबरों में से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा वो वाहिद पैगंबर हैं जिन तक फरिश्ता वही लेकर नहीं आता था, बल्कि ये डायरेक्ट अल्लाह रब्बुल इज्जत से कलाम किया करते थे। यही वजह है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का एक नाम कलीमुल्लाह भी है, जिसका मतलब है अल्लाह रब्बुल इज्जत से कलाम करने वाला। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को रिवायात में बहुत ही बहादुर और जल्दी गुस्सा आने वाला पैगंबर दिखाया जाता है, लेकिन उनकी एक ऐसी खूबी थी जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं या बहुत कम लोगों की उस पर नजर पड़ी है और उन्होंने जमाने में गौर किया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इल्म हासिल करने में बहुत ज्यादा दिलचस्पी जाहिर किया करते थे। यही वजह है कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से बहुत सारे सवाल पूछा करते थे। इन्हीं सवालों की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन्हें हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम तक भी पहुंचाया, और उनके सवालों की वजह से हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम उकता गए थे और उन पर गुस्सा करने लगे थे। इस तरह एक दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह रब्बुल इज्जत से हम कलाम हो रहे थे तो उन्होंने पूछा कि ऐ बारी ताला, इस दुनिया की तमाम मखलूकात यानी इंसान, जिनमें चरिंद परिंद और हैवान भी शामिल हैं, वो आपके हुक्म के खिलाफ हो जाए और आपके आर्डर्स पर अमल करने से इनकार कर दें तो फिर क्या होगा? उस पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जवाब दिया कि ऐ मूसा, अगर पूरी दुनिया भी मेरे अहकाम पर अमल करने से इनकार कर दे तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं उन पे एक ऐसा जानवर छोड़ दूंगा जो पूरी दुनिया को एक ही लुकमे में खा जाएगा। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब बहुत हैरान हुए और कहने लगे कि या अल्लाह, वो जानवर इस वक्त कहाँ है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि वो जानवर मेरी बनाई हुई बहुत सी चरागाहों में एक चरागाह में चर रहा है। नाजरीन, ये वो हदीस का मफहूम है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबाए किराम को बताया। ये सुनकर ही इंसान हैरान और परेशान हो जाता है कि ऐसा भी कोई जानवर है जो इतनी बड़ी दुनिया और उसकी तमाम मखलूकात को एक ही लुकमे में, एक ही निवाले में खा के हड़प कर जाए। और फिर ये सोचिए कि वो चरागाह कितनी बड़ी होगी जिसमें वो जानवर चर रहा होगा, और वो जानवर खुद कितना बड़ा होगा जो इस पूरी दुनिया को एक ही लुकमे में खा सकता है। बेशक ये जानवर अल्लाह रब्बुल इज्जत की निशानियों में से एक निशानी होगा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत तो पूरी कायनात से बेनियाज है। अगर अल्लाह चाहे तो क्या कुछ नहीं कर सकता, और अल्लाह इस बात की कोई परवाह नहीं करता कि कोई मेरी नाफरमानी करता है या मेरी इताअत करता है। इताअत करने वालों के लिए तो जन्नत है और नाफरमानों के लिए जहन्नम है। लेकिन किसी के भी इनकार करने से या इताअत से रूगर्दानी करने से अल्लाह रब्बुल इज्जत को कोई फर्क नहीं पड़ता, ना ही अल्लाह रब्बुल इज्जत की खुदाई में कोई फर्क पड़ता है। दोस्तों, आप जानते हैं कि जमीन किस कदर बड़ी और वसी है, और जमीन हमारे निज़ाम शमसी में 5वां बड़ा सियारा है, जबकि हमारे पूरे निज़ाम शमसी की हैसियत हमारी अपनी कहकशाओं में एक रेत के जर्रे जितनी भी नहीं है। अरबों सितारों, गर्दो गुबार और गैसों पर मुश्तमिल सहाबियों के निज़ाम को कहकशां कहते हैं। हमारी अपनी कहकशां के अलावा दूरबीन की मदद से अब तक 10 अरब कहकशाओं का सुराग लगाया जा चुका है, जिनमें से 3 बगैर दूरबीन के आंख से दिखाई देती हैं। साइंसदानों के मुताबिक हमारी काबिल मुशाहिदा कायनात, जिसे हम देख सकते हैं, इस कायनात में तकरीबन 2 खरब से ज्यादा कहकशाएं मौजूद हैं, और हर एक कहकशां में एक अंदाजा लगाया गया है कि तकरीबन 10,000 खरब जमीन जैसे सियारे उसमें मौजूद हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस पूरी कायनात में जमीन जैसे सियारे किस कदर बड़ी तादाद में होंगे, और इस पूरी कायनात के सामने हमारी वर्थ ही क्या है, हैसियत ही क्या है, और वो जानवर कितना बड़ा होगा
جو زمین جیسے بڑے بڑے سیاروں کو ایک ہی لقمے میں کھا سکتا ہے۔ ہم آپ کو ایک اور جانور کے بارے میں بتاتے ہیں جس کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی ملتا ہے، اور اس جانور کا تعارف اللہ تعالیٰ نے دابۃ الارض کے نام سے فرمایا ہے، یعنی زمین کا جانور، اور یہ جانور قرب قیامت میں ظاہر ہوگا، اور جب قیامت آنے والی ہوگی یہ جانور نہایت ہی عجیب و غریب قسم کا جانور ہوگا، اور اس کے اندر تمام جانوروں کی مشترکہ صفات پائی جائیں گی، یعنی اس کی دم کسی اور جانور کی ہوگی، منہ کسی اور جانور کا، اور جسم کسی اور جانور، اور آنکھیں کسی اور جانور کی ہوں گی، یعنی اس کا پورا جسم ہوگا وہ کسی نہ کسی جانور سے مماثلت رکھتا ہوگا۔ یہ جانور انتہائی تیز رفتار ہوگا اور ان آبادیوں کا چکر کاٹے گا جہاں پہ اللہ رب العزت کے نافرمان لوگ موجود ہوں گے، اور ان آبادیوں کے گرد چکر کاٹ کے یہ بھاگتا ہوا غائب ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ اس جانور کا پیچھا کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ جانور کسی کے ہاتھ نہیں آئے گا، اور جیسے ہی یہ جانور اچانک ظاہر ہوا تھا ویسے ہی یہ غائب ہو جائے گا۔ اس جانور کو بھی حدیث مبارکہ میں اللہ رب العزت کی نشانیوں میں ایک نشانی قرار دیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ جانور جن جن آبادیوں کا چکر کاٹے گا وہاں پہ عذاب اور زلزلے نازل ہوں گے، کیونکہ یہ جانور جس دور میں ظاہر ہوگا زمین پہ مومنین کی تعداد بہت کم ہوگی، اور زمین پہ فاسق فاجر اور کفار اقوام کی اکثریت ہوگی۔ زمین کا نظام اس دور میں تہو بالا ہو جائے گا، اور لوگ کھلم کھلا فحاشی اور گناہ کے کاموں کے عادی ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر! اللہ اکبر کہنے کو محض ایک لفظ ہے، لیکن اس کی حقیقت اس قدر بڑی ہے کہ اگر ہم اس کے بارے میں غور کرنا شروع کر دیں تو ہمارا دماغ جواب دے جائے، لیکن اس لفظ کی عظمت اور اللہ رب العزت کی کبریائی بیان نہ ہو سکے گی۔ اللہ رب العزت اپنے بارے میں قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں جب کسی کام کا کرنے کا ارادہ کرتا ہوں تو میں کن کہتا ہوں تو وہ ہو جاتا ہے، اور یہ تمام کی تمام کائنات اللہ رب العزت کے ایک حکم یعنی کن کے نتیجے میں وجود میں آئی تھی، اور اسی طرح جب اللہ رب العزت اس کائنات کو ختم کرنا چاہے گا تو وہ کہتے ہیں کہ میں صرف کن کہوں گا، اور اس پوری کائنات کے نظام کو لپیٹ دیا جائے گا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہو کہ وہ کون سا جانور ہے جو اس پوری کائنات کو ایک لقمے میں ہڑپ کر جائے گا، اور یہ کائنات کتنی بڑی ہے اور کتنی کہکشائیں ہیں، اور ہماری یہ کائنات جس میں ہم رہتے ہیں اس قدر بڑی ہے کہ ہم اس کی وسعت کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے۔ اگر آپ روشنی کی رفتار سے بھی چلیں جو کہ 3 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ ہے، دوستو پتہ ہے آپ کو اس رفتار سے چلتے ہوئے بھی ہمیں اس پوری کائنات کا چکر لگانے میں کتنے سال لگیں گے؟ 96 ارب سال، یعنی اس پوری کائنات کے صرف ایک سرے سے دوسرے سرے تک جانے میں ہمیں 96 ارب سال لگ جائیں گے۔ ہمیں اس پوری کائنات میں جو اب تک ہم ڈسکور کر چکے ہیں اس کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک جانے میں 96 ارب سال لگ جائیں گے۔ باقی وہ کائنات جسے ہم ابھی تک نہیں دیکھ سکے وہ جانے کتنی بڑی ہوگی۔ اور یہ ہے میرے رب کی کبریائی اور اس کی عظمت، کس نے پوری کائنات کو پیدا کیا، اور اس کے بارے میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ یہ زمان و مکان، یہ زمین و آسمان میرے ہاتھ کی مٹھی کے اندر ہے، اور انہیں میں جب چاہوں ختم کر دوں۔ اس لیے ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اللہ رب العزت کے نزدیک اس پوری دنیا اور کائنات کی اہمیت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی نہیں ہے، کیونکہ رب کائنات اتنا عظیم اور اتنا بڑا ہے کہ نہ جانے اس جیسی کتنی کائناتیں اللہ رب العزت بنا چکا ہے اور مٹا چکا ہے۔ اس لیے ہم جیسے حقیر لوگ اگر اللہ رب العزت کے احکام کی پیروی نہیں کرتے تب بھی اللہ رب العزت کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایک بار صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اگر مسلمان گمراہ ہو جائیں جیسا کہ یہودی اور عیسائی ہوئے تو اللہ ان کے ساتھ کیا سلوک فرمائے گا؟ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ ایسے مسلمانوں کو زوال کا شکار کر دے گا اور انہی کے ہاتھوں ہی ان کے اعمال کی موت مارے گا، اور کفار میں سے ایسے لوگوں کو سامنے لائے گا جو اللہ پر ایمان لانے والے اور اس کی اطاعت کرنے والے ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمارا ایمان سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔